अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि इंजीनियर मोहम्मद इमरान साहब के जो सपोर्टर हैं, इमरान साहब की जो सपोर्ट करने वाले लोग हैं, उन्होंने किस तरह से TLP को नंगा किया और ऑन कैमरा किया। अर्शाद भट्टी साहब और इसके अलावा एजाज सैयद साहब, शाहजेब खानजादा, ये जितने भी लोग हैं यानी जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने अच्छा खासा एक्सपोज किया है TLP वालों को। इस्लाम के ऊपर बैठ के जो जुबान इन लोगों ने इस्तेमाल की वो काबिल मुज़म्मत है। मैं हैरान हूं कि हमारी इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ये इंजीनियर मोहम्मद। दोस्तों ये तो आपको पता होगा कि जब से TLP के ऊपर पाबंदी लगी है, सोशल मीडिया के ऊपर हलचल मची हुई है, हर बंदा यही डिस्कस कर रहा है लब्बैक जमात जो है उसके ऊपर पाबंदी क्यों लगी, TLP के ऊपर जो है पाबंदी लग चुकी है। और दोस्तों ये पाबंदी कब तक रहेगी, इस बारे में डिस्कस की जा रही है सोशल मीडिया के ऊपर। शाहजेब खानजादा उन्होंने एजाज सैयद से सवालात किए TLP के मुतल्लिक और ये कहा कि जो अपने आप को ये क्लेम करते थे कि हम दीन के ठेकेदार हैं, हमारी तहरीक जो है वो अमन वाली तहरीक है, तो उस बारे में आपका क्या कहना है। तो आगे से एजाज सैयद साहब जो हैं उन्होंने अच्छा खासा पोल खोल कर रखा था TLP वालों का। उन्होंने 2015 से लेकर 2025 तक जितनी भी कार्रवाई उन्होंने डाली और इसके अलावा इनके ऊपर जितने भी पर्चे हुए दहशतगर्दी के, ये तंजीम तहरीक लब्बैक जो है ये सिर्फ और सिर्फ अवाम उन्नास में इंतशार फैलाती है, तोड़ फोड़ करती है और इसके अलावा ये लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं कि इस बंदे को सफ़ा हस्ती से मिटाए, इसको यहाँ पर रहने का कोई हक नहीं। तो ये तो शुरू से ऐसा होता आ रहा है कि इनके बड़े जो थे वो भी इस तरह की एक्टिविटी करते थे और इनके जो मानने वाले हैं वो भी इस तरह की एक्टिविटीज करते हैं। दोस्तों TLP जमात है वो क्या करते थे, कोई भी उनके ऊपर पर्चे करवाता था, यानी कोई भी बंदा जिसकी तोड़ फोड़ की, तो ये क्या करते थे TLP पर जो अपने आप को अश्क रसूल कहलवाने वाले, इश्तियार फैलाने वाले, ये क्या करते थे अफसरान के ऊपर या FIRs में वो कटवा देते थे। एक ऐसी बदमाशी चलाई हुई थी उम्मत मुस्लिमा के अंदर और ये कहते थे कि हम दीन के दावेदार हैं, दीन के हम ठेकेदार हैं, खत्म नबूवत के ऊपर हम पैर दे रहे हैं। ताकि जो फिरका परस्त उलमा मेंबरों के ऊपर बैठ के जो गालियां देते थे ना, मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी जैसे और दीगर बहुत से ऐसे उलमा जो सिर्फ और सिर्फ मेंबर के ऊपर बैठ के इन सबको गालियां देते थे और अपने अलावा दूसरों को गुस्ताख समझते थे, लोगों को इश्तियाल दिलाते थे कि ये तो हैं गुस्ताख, इनके पीछे नमाज भी नहीं होती, इस किस्म की कोई भी एक्टिविटी इनके साथ नहीं करनी चाहिए। उनकी अच्छी खासी जो है अब शामत आ गई है। उसमें बुखारी साहब वज़ीर अतला उन्होंने कहा कि इस किस्म की कोई भी इश्तियाल अंगेजी और नफरतें फैलाने वाले जो लोग हैं और जो लाउड स्पीकर हैं, लाउड स्पीकर के अंदर जो लोग भी गाली गलौज करते थे, उनकी भी अच्छी खासी जो है अब शामत आ गई। और कराची का एक मौलवी है तारिक मसूद उसका नाम है, और उम्र यार वर्गा दा मुंह है, तुसी देखिया होना है, चंगी जनाब अली कोट किरली वर्गा दा कद है, ਉਹ ਬਾਹਰ ਚਵੜਾ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜੋ ਜਾਂਦਾ ਬਾਂਦਰੇ ਨੱਚਣ ਡਿਆ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਰੇ ਕੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ। ਇਹ ਤੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਪਲੰਬਰ ਜੋ ਅੰਨੀ ਪੀ ਆਉਂਦੀ, ਕੁੱਤੀ ਚੱਟੀ ਆਉਂਦੀ, ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਕਾਲੇ ਪੀਲੇ कुत्ते बिल्ले सारे लगे बैठे कि डंडे के जोर पर और अपनी बात मनवाने के ऊपर किसी के ऊपर भी इल्जाम लगा के उसको कत्ल कर दिया जाए, ये नहीं हो सकता। आप रूल ऑफ लॉ करें, इनके ऊपर पाबंदी लगाने से फर्क पड़ेगा, मैं समझता हूँ फर्क पड़ेगा। और दूसरी बात ये कि मिंबर इस्लाम के ऊपर बैठ के जो जुबान इन लोगों ने इस्तेमाल की वो काबिल मुज़म्मत है। मैं हैरान हूँ कि हमारी इस्लामी नज़रियाती काउंसिल, ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा एक इस्लामिक स्कॉलर है जो दरूद पढ़ के अपना प्रोग्राम शुरू करते थे, दरूद पढ़ के खत्म करते थे। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने उनके खिलाफ फैसला ले लिया, लेकिन जो अनासर जो लोग मिंबर इस्लाम पर बैठ के गालियां देते थे, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की आंखें बंद हो गई और उनको सुनाई नहीं दिया। तो ये प्रॉब्लम है और ये कलेक्टिव मसला है। ये पाकिस्तान का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, उसके ऊपर भी फैसला सवाल है, पाकिस्तान के फैसला साजों के ऊपर भी सवाल है और पाकिस्तान के जो मजहब के आला तरीन अकाबरीन है उनके ऊपर भी सवाल है। कि हम एक पूरा जमात है, मगर 2016 से 2025 तक जो उनके एहतजाज हैं वो कितने पुरतशद्दुद हुए वो सबने देखे हैं। ये बताइएगा कि मुकदमात कितने हुए जो आपने तफसीली तहकीक की है और उन फिर मुकदमात का अंजाम क्या हुआ। 2 साल बीच में है जिनके ऊपर दहशतगर्दी का मुकदमा इनके ऊपर कोई दर्ज नहीं हुआ, लेकिन मजमूई तौर पे 329 दहशतगर्दी के मुकदमात, सिर्फ दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज हुए, जिनमें 1,32,000 से ज्यादा इनके अफराद के खिलाफ ट्रायल किया गया। और अंजाम की बात करते हैं तो आप सुन के हैरान होंगे कि 1,32,000 अफराद के खिलाफ ये जो ट्रायल हुआ 329 दहशतगर्दी के मुकदमात में सिर्फ 34 अफराद को कन्विक्ट किया जा सका, सिर्फ 1,32,000 में से। और आप ये भी जान के हैरान होंगे कि जिन पुलिस अफसरान के दौर में इनके खिलाफ कार्रवाइयां हुई, इनके खिलाफ मुकदमे हुए, साबिक आईजीज, उनके खिलाफ भी इन्होंने उल्टा मुकदमा दर्ज करवा रखे हैं। साबिक आईजीज हैं 3 के करीब, उनके खिलाफ इन्होंने मुकदमा दर्ज कराए। SSP लेवल के मुतअद्दिद अफसरान हैं जिनके खिलाफ इन्होंने उल्टा अदालतों में जाके मुकदमा करवाए। जो दूसरे मुकदमात हैं इनके, यानी कि दहशतगर्दी के मुकदमात के अलावा 16 MPO के तहत, कार्य सरकार में मुदाखलत के तहत, तोड़ फोड़ के तहत, वो है 525। और इन 525 में इनके खिलाफ, यानी कि साल 2016 से लेकर आज 2025 तक, तो 525 मुकदमात में पंजाब के अंदर सिर्फ इनके 39,000 जो मुल्ज़मान थे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। देख लें TLP वालों ने किस तरह से दहशतगर्दी फैलाई हुई थी। तंजीम को अपने आप को बदमाशों की तरह ये लोगों के सामने रखते थे और हर जमात के ऊपर इन्होंने रोब डाला हुआ था कि हम ही सच्चे आशिक हैं, हमारा ये काम है कि किसी बंदे के ऊपर गुस्साई का फतवा लगाकर वो सफायसी से मिटा दें। जिस तरह से हमारे उस्ताद मोहतरम इंजीनियर मोहम्मद इमरान साहब के ऊपर भी इस तरह से इन्होंने एलिगेशंस लगाए। दोस्तों ये भी आपने देखा होगा कि क़ौम पाकिस्तान DJSP अहमद शरीफ साहब ने
عوام الناس کے سامنے لگا کہ کسی بھی بندے کو یہ حق نہیں، کسی بھی مکاتب فکر کا عالم دین ہو اس کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی بندے کے اوپر گستاخی کا الزام لگائے، فتویٰ لگائے، اس کو صفائیتی سے مٹائے۔ یہ ریاست کا کام ہے کہ اس کو گستاخ ڈکلیئر کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ آپ نہیں کر سکتے، کوئی بھی بندہ نہیں کر سکتا۔ کسی گروہ کو، اور یہ پاکستان کے تمام علماء، تمام مشائخ کی، تمام مذہب فرقوں کی طرف سے یہ لکھا ہوا ہے، کسی گروہ کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ معصوم مسلمانوں کے خلاف کفر کا فتویٰ دے اور فتویٰ دے کر انہیں واجب القتل قرار دے اور عام لوگوں کو اشتعال دلا کر ان سے معصوم لوگوں کا قتل کرائے اور مرضی کے خود ساختہ فیصلے لاگو کرے۔ اس قسم کے رویے ریاست میں فتنہ و فساد کا باعث بنتے ہیں۔ اسلام نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا منطق طے کر دیا ہے کہ کسی برائی کو تبدیل کرنے کے لیے قانون کے مطابق استعمال صرف بااختیار ریاستی اداروں کا حق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ انجینئر محمد جنید صاحب کے جو مخالفین تھے، انجینئر صاحب کا جو مخالف مدعی تھا جس نے انجینئر صاحب کے اوپر FIR کٹوائی تھی، حمیر علی قادری، وہ بھی تحریک لبیک والوں سے منسلک تھے، اپنے آپ کو عشق رسول کہلواتے تھے اور تحریک لبیک والوں کو کہنے کے اوپر انجینئر صاحب کے اوپر جو ہے FIR کی تھی۔ ان کو بھی ابھی کیس سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اب صرف اور صرف معاملہ جو ہے انجینئر صاحب کے وکلاء، انجینئر صاحب کی لیگل ٹیم ہے ان کے اور دوسری طرف ریاست کے درمیان یہ معاملہ چل رہا ہے۔ اور دوستو 5 نومبر سے پہلے جو ہے وہ بہت ہی بڑا کچھ ہونے والا ہے، ان دونوں کے اندر بہت ہی بڑا کچھ ہوگا۔ اللہ سے دعا ہی کریں ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے، آسانیاں فرمائے، انجینئر صاحب کے حق میں بہتری فیصلہ ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات کلیئر کر دوں کہ انجینئر محمد جنید صاحب کی لیگل ٹیم نے اسلامی نظریاتی کونسل کے جو علماء ہیں ان کو چیلنج کر دیا ہے۔ پہلے تو صرف اور صرف اسلم خاکی صاحب جو تھے، جو انجینئر صاحب کے فیور میں باتیں کرتے تھے، انہوں نے چیلنج کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنے حد سے تجاوز کیا ہے، تو انہوں نے چیلنج کیا تھا۔ لیکن اس کے بعد بہت سے وکلاء ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ انجینئر صاحب کو خود چیلنج کرنا پڑے گا، تو الحمدللہ انجینئر صاحب کی لیگل ٹیم ہے انہوں نے بھی انجینئر صاحب کی طرف سے چیلنج کر دیا اسلامی نظریاتی کونسل کو۔ دوستو اب دیکھتے ہیں کہ 5 نومبر سے پہلے کیا بڑا فیصلہ ہوتا ہے۔ 5 نومبر کا فیصلہ کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنا فیصلہ سنانا تھا کہ انہوں نے جو اپنی حد سے تجاوز کیا، انہوں نے اپنے بیانات، انہوں نے اپنے دلائل جو ہے وہ جج کے سامنے رکھنے ہیں کہ ہم نے حد سے تجاوز کیا یا ہم نے کس حوالے سے یہ باتیں کی کہ انجینئر صاحب کے اوپر مزید دفعات لگنی چاہیے۔ لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ انجینئر محمد جنید صاحب کی جو لیگل ٹیم تھی ان کو کہا گیا تھا کہ آپ نے پہلے چیلنج کرنا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کے علماء کو کہ انہوں نے اس طرح کی بات کیوں کی، انہوں نے اپنی حد سے تجاوز کیوں کی۔ یہ تھی اپڈیٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ ابھی بات یہ کہ اگلے چند دنوں کی بات کروں، کیونکہ 5 نومبر سے پہلے یہ کام ہونا ہے اور باقاعدہ انجینئر محمد مرزا کی طرف سے اپنے وکلاء کو، اپنے جو ان کے وہ ہیں ان کو کہہ دیا گیا کہ آپ ہائی کورٹ میں بیل موو کریں اور آپ کو بتائیں گے کہ جناب ہو کیا رہے۔ تو بہرحال ابھی اسلامی نظریاتی کونسل کا جو معاملہ ہے اس کو بھی انجینئر محمد کی جو ٹیم ہے وکلاء کی کونسل ہے وہ ان کو ہدایت دے دی گئی ہے کہ وہ اس کو چیلنج کریں۔ ایک تو یہ کہ اسحاق خاکی صاحب انہوں نے چیلنج کیا ہے اور یہ اسلامی نظریاتی کونسل کا جو معاملہ ہے وہ 5 نومبر کو فکس ہو چکا ہے۔ انجینئر صاحب کی جو سپورٹر ہیں شاہزیب خان زادہ، اس کے ساتھ ساتھ ارشاد بھٹی صاحب اور اس کے علاوہ اعزاز سید صاحب، یہ دیگر جتنے بھی لوگ ہیں یہ اچھا خاصا ایکسپوز کر رہے ہیں TLP والوں کو، ہم کیمرہ کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر ان لوگوں کی حقیقت بتا رہے ہیں کہ یہ ہے ان کی حقیقت۔ 2015 سے لے کے 2019 تک انہوں نے صرف اور صرف دہشت گردی پھیلائی اور ان کے اوپر کتنے زیادہ پرچے ہوئے ہیں، کبھی انہوں نے توڑ پھوڑ کر دی، کبھی کسی بندے کو مار دیا احتجاج کے دوران۔ سعد رضوی صاحب سے جب بات سوال ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو امن والی جماعت، ہم تو کچھ بھی نہیں کرتے۔ تو اگر آپ کچھ نہیں کرتے تو وہ پاگل ہیں جو آپ کے اوپر FIRs کٹوا رہے ہیں۔ دوستو صرف اور صرف ان لوگوں کی ڈرامہ بازی ہے، آتی کوئی دشمن نہیں، ہمارے کلمہ کو بھائی ہیں TLP والے، لیکن جس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں یہ بالکل غلط کرتے ہیں۔ انجینئر صاحب نے اپنے اسٹوڈنٹس کو اس قسم ایکٹیویٹی سے روکا ہے اور کہا ہے کہ میرے حق میں کسی بھی قسم کا پروٹیسٹ کرنے کی، کوئی بھی اس قسم کی ایکٹیویٹی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، یعنی جس کی وجہ سے آپ کی زندگی جو ہے مشکل میں پڑ جائے، دوسروں کی زندگی آپ خطرے میں ڈال دیں اور اداروں کے اوپر آپ تنقید کرنی شروع کر دیں، یہ ایکٹیویٹی ہرگز نہیں کرنی۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی بات ہے، ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ہم انجینئر محمد جنید صاحب کے اسٹوڈنٹ ہیں جو امن چاہتے ہیں، امت مسلمہ کے اندر فرقہ واریت ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے دوستو آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔